कामयाबी क्या है? एक बेहतर मुस्तकबिल का ख्वाब देखना, उसके लिए मेहनत करना, अपने ख्वाब को शर्मिंदा ताबीर करना। दोस्तों, कामयाबी के टॉपिक पे आज जो वीडियो लेके मैं हाज़िर हुआ हूँ वो कामयाबी के बारे में आपका नुक्ता नज़र बदल के रख देगी और कुछ लोगों की ज़िंदगी बदल के रख देगी। ज़िंदगी के खेल में जीतने के लिए उस खेल में शामिल होना ज़रूरी है। जीतेगा वही जो उस खेल में शामिल है। इसी तरह कामयाब होने के लिए हमें पता होना चाहिए कि जिस रास्ते पे हम चल रहे हैं वो हमें अपनी मंजिल पे लेके जाएगा या नहीं लेके जाएगा। मिसाल के तौर पर फुटबॉल का एक मैच चल रहा है। एक बहुत अच्छा खिलाड़ी जो तमाशाइयों में बैठ के मैच देख रहा है, कोई भी टीम मैच जीते, उसके प्लेयर कितने भी कमज़ोर हों, मगर वो खिलाड़ी नहीं जीत सकता जो तमाशाइयों में बैठ के मैच देख रहा है, क्योंकि वो उस खेल का हिस्सा नहीं। हम कब तक ज़िंदगी का खेल खेल सकते हैं? हम कब तक कामयाब हो सकते हैं? तब तक जब तक हमारी सांसें चल रही हैं। मुख्तलिफ़ लोगों के लिए कामयाबी का मतलब मुख्तलिफ हो सकता है। कुछ लोगों के लिए कामयाबी का मतलब बहुत सी मालो दौलत कमाना और अमीर होना हो सकता है। कुछ के नज़दीक शोहरत की बुलंदियों को हासिल करना, कुछ के नज़दीक अपने शोबे में आला मुकाम हासिल करना, किसी तालिब इल्म के लिए अपने ग्रेड्स में नुमाया पोजीशन हासिल करना हो सकता है। ये तमाम चीज़ें किस लिए? यकीनन खुशी हासिल करने के लिए, ख़ुद से मुतमिन होने के लिए, महफूज रहने के लिए और ज़िंदगी में अपने तय करदा अहदाफ हासिल करने के लिए। और यही तो कामयाबी है। हमारा हदफ या टारगेट कुछ भी हो, हमारे नज़दीक सक्सेस कुछ भी हो, इस तक पहुंचने के लिए बहुत सी मेहनत करनी होगी। बहुत सी मुश्किलात और बहुत से नशेब व फराज हमारे रास्ते में हायल होंगे। हम बहुत सी गलतियां करेंगे। इस सफ़र में कई बार हम टूट के बिखरेंगे। ख़ुद को समेट कर आगे बढ़ते रहना, यही कामयाबी की ज़मानत है। मेरी नसीहत है उन नौजवानों के लिए जो 25 साल या उससे कम उम्र के हैं कि आप अभी छोटे हैं, आपके पास वक्त है। जितनी चाहे गलतियां करो, गिर जाओ तो खड़े हो जाओ, फिर गिर जाओ तो फिर से उठ जाओ। सफ़र का मज़ा लो। तुम अभी जवान हो, तुम्हारे पास वक्त है। सीखने के सफ़र में, आगे बढ़ने के सफ़र में गलती एक सरमाया के जैसे है। मिसाल के तौर पर थॉमस एडिसन ने बल्ब बनाने की कोशिश की। उसने 1000 दफ़ा कोशिश की, वो बल्ब नहीं बना सका। लोगों ने उससे कहा कि तुम नाकाम हो गए। उसने कहा नहीं, ऐसी बात नहीं है। मैंने ये राज जाना कि इन 1000 तरीक़ों से बल्ब नहीं बन सकता। 30 साल या उससे बड़ी उम्र के लोगों के लिए जो ख़ुद कामयाब होना चाहते हैं या अपने बच्चों को कामयाब करना चाहते हैं, तो उन्हें ये बात जहन में रखनी होगी कि मुस्तकबिल में मुकाबला इल्म का नहीं होगा, मुकाबला होगा तख्लीक का, मुकाबला होगा ख्वाब देखने का, मुकाबला होगा सीखने का, मुकाबला होगा आज़ादी से सोचने का। माजी में हमारे मुआशरे ने मशीनों जैसे लोग पैदा किए, जिन्हें जो बताया गया उन्होंने वही किया। जो बन चुका उसे ही ज़्यादा तादाद में बनाना, यानी कि मास प्रोडक्शन, यही कामयाबी थी, यही तरक्की थी। मगर मुस्तकबिल में मशीनें हमसे बेहतर काम करेंगी। मुस्तकबिल में सिर्फ़ इल्म के बलबूते पे कुछ नहीं होगा। मुस्तकबिल होगा समझ और दानाई का। माजी में इल्म से सब कुछ होता था, मगर मुस्तकबिल में सब कुछ तख्लीक से होगा। इंसान की तख्लीक करने की सलाहियत से होगा। इसलिए हमें ख़ुद को और अपने आने वाली नस्ल को तख्लीक की सलाहियतें देना होंगी। आने वाले 40 साल में टेक्नोलॉजी पूरी दुनिया को बदल के रख देगी। जो कामयाबी का पैमाना अब है वो तब नहीं होगा। दोस्तों, दुनिया में ज़्यादातर अफराद जिन्होंने गैर मामूली तरक्की की, क्या वो अपने स्कूल में बहुत अच्छे तालिब इल्म थे? क्या उन्हें बहुत अच्छे कॉलेज और यूनिवर्सिटी में दाखिला मिला? क्या वो बहुत अमीर घर से थे? यकीनन ऐसा नहीं है। वो सब तख्लीकी ज़हन के मालिक थे, जुनूनी थे, दूसरों से ज़रा हटके थे। दूसरों से हट के सोचना, अपने मकसद के पीछे भागना, ये उन लोगों की निशानियां हैं जो कामयाब होंगे। ज़िंदगी में कभी हार मत माने। लोग आपको रिवायती पैमाने से मापेंगे। ये ऐसे ही है कि 1 किलो लोहे को 100 ग्राम सोने से ज़्यादा कीमती तस्वर किया जाए, क्योंकि लोहे का वज़न ज़्यादा है। कामयाबी बस यही है
کہ وہ کریں جو آپ کرنا چاہتے ہیں، جس میں آپ اچھے ہوں۔ بھول جائیں کہ لوگ کیا کہیں گے، لوگوں کا کام ہے کہنا۔ بھول جائیں کہ لوگ کیا سوچیں گے، لوگوں کا کام ہے سوچنا۔ جب آپ اپنے جنون، اپنے پیشن، اپنے ہدف کی طرف چلیں گے تو آپ کو نظر آئے گا اور آپ حیران ہو جائیں گے کہ آپ تو بہت محنتی ہیں۔ انسان جب اپنے پیشن کی طرف موو کرتا ہے تو اس کے لیے دن اور رات کا کوئی مقصد نہیں رہ جاتا، وہ انتھک محنت کرتا ہے، ساری زندگی بھی اس کے اوپر کام کر کے اسے ایسا لگتا ہے کہ میں نے ایک رات بھی کام نہیں کیا۔ اس طرح سے جب ایک غریب گھر کا نوجوان بھی اپنے پیشن کو فالو کرے گا تو وہ ضرور کامیاب ہوگا، اور اگر وہ غریب انسان کامیاب ہو سکتا ہے تو پاکستان کے 90% لوگ کامیاب ہو سکتے ہیں، کیونکہ پاکستان تو ہے ہی ایک غریب ملک۔ ذہن میں بٹھا لیں، کامیاب ہونا ہے تو روئیں مت، اپنے حالات کا رونا مت روئیں، اپنے ماضی کا رونا مت روئیں، اپنی غریبی کا رونا مت روئیں، اپنی محرومیوں کا رونا مت روئیں۔ خواب دیکھیں اور عمل کرنا شروع کر دیں۔ اگر آپ محنت اور لگن سے اپنے خوابوں کی راہ پر گامزن ہوں گے، عین ممکن ہے کہ آپ ضرور کامیاب ہوں گے۔ حالات مشکل ہیں تو کیا ہوا، آگے بڑھتے رہیں۔ منزل پر پہنچنے سے زیادہ مزہ تو سفر کا ہے۔ خود پر یقین رکھیں۔ دنیا کے جتنے بھی غیر معمولی لوگ ہیں، ایک وقت تھا کہ انہوں نے ایک بہتر مستقبل کا خواب دیکھا، اور جب ان لوگوں نے دوسروں کو اپنے خواب کے بارے میں بتایا تو ان کا مذاق اڑایا گیا۔ یقین کریں کہ جب تک ایک جینیس کامیاب نہیں ہو جاتا اسے لوگ بیوقوف اور ایڈیٹ مانتے ہیں۔ آج جتنے بھی کامیاب لوگ ہیں، دوسرے لوگ ان کے حال کو دیکھ کے رشک کرتے ہیں، مگر کوئی ان کا ماضی نہیں دیکھتا۔ وہ ہزاروں بار ناکام ہوئے، پریشان ہوئے، ٹوٹ گئے، مگر ان کا عزم پختہ تھا۔ آپ ناکام ہو، برے حالات میں پھنس جائیں تو صبر کریں، اس میں سے نکلنے کا راستہ بھی مل جائے گا۔ خود پر اعتماد بہت زیادہ ضروری ہے، اور خود اعتمادی ہی انسان کو آگے لے کے جاتی ہے۔ برے حالات میں دنیا کی شکایت مت کریں، خود میں کمی اور خود میں خامی ڈھونڈیں، اس پر کام کریں۔ ایسا انسان بہت جلد کامیاب ہو جاتا ہے۔ غیر معمولی سوچ ہی غیر معمولی نتائج پیدا کر سکتی ہے۔ ایسا کام جو سب کر سکتے ہیں اس میں تو کمپٹیشن بہت زیادہ ہوگا، اور آپ کے کامیاب ہونے کے چانسز بہت کم۔ اپنے آئیڈیا پہ کام کریں۔ کوئی بھی آئیڈیا اچھا یا برا نہیں ہوتا، آئیڈیا پر عمل کر کے اسے پرکھ کے دیکھیں۔ دنیا میں بہت سے ایسے آئیڈیاز بھی کامیاب ہوئے جو شروع میں کوئی انہیں ماننے کے لیے تیار ہی نہیں تھا کہ یہ پریکٹیکل اور ورکیبل آئیڈیا ہے۔ دوستو، اللہ نے ہر انسان کو الگ، بہترین اور مختلف پیدا کیا۔ ہر کسی کی اپنی مہارت ہے، ہر کوئی اپنی سوچ میں یکتا ہے۔ وہی کامیاب ہے جو اپنی مہارت اور اپنی سوچ کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے اہداف کا تعین کرے۔ ہماری سوسائٹی میں بچوں کو کیا، بڑوں کو بھی مس گائیڈ کیا جاتا ہے۔ ہماری سوسائٹی میں بچوں کا کیا، بڑوں کا بھی مذاق اڑایا جاتا ہے جب وہ بڑے بڑے خواب دیکھتے ہیں۔ دیکھو، خواب دیکھنا ہے تو بڑا دیکھو، یقیناً اس کی تعبیر بھی بڑی ہوگی۔ کامیاب لوگ بہت ذہین اور فتین نہیں تھے، لیکن ان کی سوچ مختلف تھی، ان کی لگن پکی تھی، اور وہ لگن ہی انہیں ایک دن کامیابی کے دروازے پر لے گئی۔ اپنی زندگی میں کچھ نیا کرنے کی ہمت رکھیں، کچھ بڑا کرنے کی ہمت رکھیں۔ کامیابی ہمیشہ دلیر لوگوں کا ساتھ دیتی ہے۔ دوستو، اپنی زندگی میں اپنے ہدف، اپنے ٹارگٹ، اپنے گول کا تعین کریں۔ اس کے بارے میں سوچیں، کیا ایسا ہے جو کرنے سے آپ خود کو کامیاب تصور کریں گے؟ اگر نہیں سوچا تو آج سوچیں، اور صرف سوچ کر مت بیٹھ جائیں، اس پر عمل کرنا شروع کر دیں، اسے سیکھنا شروع کر دیں، اس فیلڈ میں ماہر لوگوں کو فالو کرنا شروع کر دیں۔ خود پر یقین رکھیں، آپ ایک دن ضرور کامیاب ہوں گے۔ اگر میری یہ ویڈیو، میرا جذبہ آپ کو سچ لگے تو اسے اپنی زندگی میں ضرور شامل کریں۔ ایک دن اللہ آپ کو ضرور کامیاب کرے گا۔ اسی کے ساتھ میں اپنے تمام ناظرین سے اجازت چاہوں گا۔ انشاءاللہ مستقبل میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ شکریہ۔